नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह का शुमार औलिया अल्लाह के बड़े तबके में से होता है। साहिब कश्फ व करामत, साहिब तक़वा, साहिब कमाल और साहिब इल्म व फ़ज़ल व ज़ुहद थे। उनके बारे में आता है कि एक मौके पे सफ़र पे जा रहे थे कि रास्ते में डाकुओं ने उनका सामान लूट लिया। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह को जब इत्ला मिली कि डाकुओं ने सामान लूट लिया है, तो हज़रत ज़ुन्नून मिस्री के ज़ुबान मुबारक से ये अल्फाज निकले कि अल्हम्दुलिल्लाह। पैगाम लाने वाले ने ताज्जुब का इजहार किया और पूछा कि हज़रत ऐसे मौक़े पे तो लोग इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन कहते हैं और आपने इन्ना लिल्लाह की बजाय अल्हम्दुलिल्लाह के कलिमात अदा किए। शरीयत का हुक्म ये है, अल्लाह तबारक व तआला का फरमान आलिशान है, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि असहाबुल ईमान को जब कोई मुसीबत, कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो उस वक्त उनके ज़ुबान पे यही कलिमात होते हैं कि इन्ना लिल्लाह, हम सब अल्लाह के हैं, ये सब कुछ अल्लाह का है, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और अल्लाह की तरफ हम सब की वापसी है। तो शरीयत का हुक्म ये है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ये है कि इंसान को जब भी कोई मुसीबत पहुँचे, कोई तकलीफ़ पहुँचे, कोई दर्द पहुँचे, कोई सदमा पहुँचे, गम की ख़बर पहुँचे, तो उस वक्त ये कलिमात कहे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो भी मुश्किल और तकलीफ़ में और सदमे के वक्त इन कलिमात को कहता है तो अल्लाह तबारक व तआला इससे राज़ी भी होते हैं और अल्लाह तबारक व तआला इन कलिमात कहने की बरकत से इस आदमी की बख्शिश और मग़फ़िरत भी फरमाते हैं। तो शरीयत की तालीम ये है कि जब भी कोई मुसीबत आए तो उस वक्त इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन कहना चाहिए। हज़रत उम्मे सलमा रदियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी गम और तकलीफ़ और सदमे और मुसीबत के मौके पे कोई बंदा ये कलिमात कहता है और फिर उसके बाद अल्लाह से दुआ करता है कि ए अल्लाह, जो मुसीबत मुझे पहुंची है उस पे मुझे अजर नसीब कर दे, व अखलिफ़ ली खैरम मिन्हा, और इसका बेहतरीन बदल मुझे अता कर दे, तो अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन नेमुल बदल उसे अता फरमाते हैं। तो हज़रत ज़ुन्नून मिस्री ने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो साथी ने ताज्जुब का इजहार किया कि हज़रत, ये तो इन्ना लिल्लाह कहने का मौका था, आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, उसकी क्या वजह है? तो हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब फरमाया कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इस वजह से कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ईमान जो है वो सलामत है। माल अगरचे चला गया है, लुट गया है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ईमान लुटने से वो महफूज रहा है, तो मैंने इस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह कहा। बाज़ रिवायात में आता है कि हज़रत ज़ुन्नून मिस्री ने इस मौके पे 3 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह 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 कहा। तो साथी ने पूछा कि 3 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहने की क्या वजह है? तो हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया
کہ پہلی مرتبہ جب مال لٹ گیا اور میں نے الحمدللہ کہا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ اللہ کی حمد و ثنا میں نے بیان کی کہ شکر ہے اللہ کہ مال گرچہ لٹ گیا ہے لیکن میری جان اور میری عزت اور ناموس جو ہے وہ محفوظ ہے۔ اور دوسری دفعہ الحمدللہ کہنے کی وجہ یہ ہے کہ الحمدللہ میں نے اس وجہ سے کہا کہ میں لوٹنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ یہ شکر ہے اللہ کا کہ اللہ نے مجھے لوٹنے والوں میں سے نہیں بنایا، ڈاکوؤں کی جماعت میں سے مجھے نہیں بنایا۔ اس پہ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اور تیسری مرتبہ الحمدللہ کہنے کی وجہ یہ ہے کہ اب میں نے اللہ کا شکر اس لیے ادا کیا کہ الحمدللہ مال تو ضائع ہو گیا لیکن میرا ایمان جو ہے وہ محفوظ ہے، وہ نقصان سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو بچا لیا ہے۔ شیطان تو ہر موقع پہ اسی تلاش میں رہتا ہے کہ وہ کس طریقے سے انسان کے ایمان پہ حملہ کرے اور اس کو نقصان پہنچائے۔ اور اس نے قسم کھائی ہوئی ہے قال فبعزتک لاغوینہم اجمعین کہ اے اللہ میں تیری عزت کی قسم کہ میں ان کو گمراہ کروں گا، میں ان کو بے راہ کروں گا، میں ان کو اغوا کروں گا۔ تو حضرت ذوالنون مصری نے فرمایا کہ میں نے تیسری مرتبہ الحمدللہ اس لیے کہا کہ شیطان کے اغوا ہونے سے، شیطان کے تسلط سے اور شیطان کے گمراہ کرنے سے میں محفوظ رہا۔ تو دیکھیے یہ اللہ کے نیک بندوں کی تعلیمات ہیں کہ جب بھی ان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس تکلیف کے موقع پہ بھی وہ رجوع اللہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اور اس موقع پہ بھی وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے، مال جو عارضی اور فانی چیز ہے وہ تو ضائع ہو گیا لیکن تو نے میری حفاظت فرمائی، میرے ایمان کی حفاظت فرمائی، میرے عقیدے کی حفاظت فرمائی، میرے نیک اعمال کی حفاظت فرمائی۔ شکر ہے کہ میں ڈاکوؤں میں سے نہیں ہوں، شکر ہے کہ میں گمراہ ہونے والوں میں سے نہیں ہوں، اور شکر ہے اس بات کے کہ اس نقصان سے کوئی بڑا نقصان اور بڑی تکلیف مجھے نہیں پہنچی۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہر حال میں اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا بیان کریں اور ہر حال میں الحمدللہ رب العالمین کے کلمات اپنی زبان سے ادا کرے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنی حمد اور تعریف کرنے والے کو پسند کرتے ہیں۔